कोरोना वायरस से मुतासरा महाराष्ट्र के मालेगांव के लिए मस्जिद की तरफ से राशन किट्स पर मुश्तमिल 2 लारियां रवाना की गई हैं। सदर मस्जिद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की निगरानी में इन लारियों को रवाना किया गया। मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने लॉकडाउन से मुतासरा बिला लिहाज मजहब आवाम में राशन किट्स की तकसीम के लिए मस्जिद के अरकान मुकर्रना, कॉरपोरेटर्स, कारकुनों और दूसरी फलाही तंजीमों के जिम्मेदारों से इजहार तशक्कुर किया। बैरिस्टर ओवैसी ने बताया कि अजला और दूसरी रियासतों में भी मजलिस की तरफ से परेशान हाल अवाम में इमदाद की तकसीम का सिलसिला जारी है। मालेगांव शहर के लिए 2000 फूड किट का उन्होंने इंतज़ाम किया है और मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि फूड किट का उन्होंने इंतज़ाम किया। और साथ ही साथ जो हमारे मायूद हुसैन साहब एक्स मेयर हैं, जो मालेगांव के इंचार्ज थे जाफ़र हुसैन साहब के साथ, वो इन 2 लारियों के जो अखराजात हैं वो उसको बर्दाश्त करेंगे, उन्होंने मुझसे कहा है। तो मैं सबसे पहले जनाब शाहनवाज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मालेगांव शहर में सिर्फ कोविड से 36 लोगों की अमवात हुई है और वहाँ पर काफ़ी लोग परेशान हैं। साथ ही साथ ये बात भी कहना ज़रूरी समझता हूँ कि मालेगांव के मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के एमएलए जनाब मुफ्ती मौलाना मुफ्ती इस्माइल साहब, अल्हम्दुलिल्लाह वो इससे ज़्यादा फूड किट मालेगांव शहर में वहाँ के अवाम में दे चुके हैं। अल्लाह उनके इस खिदमत को कबूल करे। और साथ ही साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मेरे भाई जनाब अब्दुल मालिक साहब, डॉक्टर और उन तमाम लोग वहाँ पर भी अपनी मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह उनकी खिदमत को भी कबूल करे। तो ये काम ऐसा है कि ऐसे बुरे वक्त में जहाँ पर लॉकडाउन की वजह से पूरे मुल्क में चाहे वो माइग्रेंट लेबर हो या गरीब हो, वो बेहद परेशान है, भूख और प्यास की वजह से परेशान है। तो ऐसे वक्त में जो तमाम हजरात अपनी अपनी खिदमात को अंजाम दे रहे हैं, मैं उनको सलाम करता हूं, उनका शुक्रिया अदा करता हूं, चाहे वो हमारी जमात के हो या ना हो। तो आज ये मालेगांव से या हैदराबाद से ये दोनों लारीज निकलेंगे। इनको मालेगांव में मुफ्ती इस्माइल साहब एमएलए और हमारे अब्दुल मालिक साहब की ज़ेर निगरानी मालेगांव के मुस्तहक़ गरीब आवाम को ये फूड किट दिया जाएगा। तीसरी और अहम बात यह है कि शोलापुर में हमारे उम्मीदवार जनाब फ़ारूक शाब्दी साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान से पहले और रमज़ान के बाद भी वहाँ पर फूड किट आवाम को, गरीब आवाम को दिए हैं बिला लिहाज मज़हब मिल्लत। रमज़ान से पहले जनाब फ़ारूक शाब्दी साहब ने 5000 फूड किट दिए। अब रमज़ान के मुबारक महीने में जनाब फ़ारूक शाब्दी ने शोलापुर में 5000 फूड किट दिए हैं। PPE का भी किट दिया है, सैनिटाइज़र्स भी वहाँ पर गरीब आवाम में दिए हैं। चौथी बात यह है कि मलकपेट में मुताल्लिक़ा रुकन असम्बली अहमद बलाला साहब की जानिब से रमज़ान के मुबारक महीने में अहमद बलाला ने बिला लिहाज मज़हब मिल्लत ये नहीं देखा कि किसके घर पर फूड किट पहुँच रहा है, उसका क्या मज़हब है, उसका क्या ज़ात है, क्या पात है, कुछ नहीं सोचा। और अब तक अहमद बलाला साहब ने मुझे बताया है कि 10,000 के करीब फूड किट वो हल्क़े असम्बली मलकपेट में मुस्तहक़ आवाम तक पहुंचा चुके हैं। मैं उनकी इस खिदमत को, उनके इस जज्बे को सलाम करता हूं, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं। और अल्लाह से मेरी दुआ है कि अल्लाह अहमद बलाला साहब की इन खिदमत को और मुताल्लिक़ा अरकान बल्दिया और जमात के ज़िम्मेदारों की खिदमत को अल्लाह कबूल करे। वैसे ही हल्क़े असम्बली याकूतपुरा में और चार मीनार में, बहादुरपुरे में, नामपल्ली में अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस के तमाम अरकान असम्बली, सदर मोतमदीन, अरकान बल्दिया आए दिन मेहनत कर रहे हैं और जितना उनसे हो सकता है वो आवाम की खिदमत कर रहे हैं, उनकी तकालीफ़ को दूर कर रहे हैं, उन तक पहुँच रहे हैं। मुमताज़ अहमद खां साहब चार मीनार में, अहमद पाशा क़ादरी साहब, यासिर अरफात साहब के साथ, हमारे अरकान बल्दिया के साथ आए दिन वहाँ पर फूड किट्स दे रहे हैं। और नामपल्ली में जाफ़र हुसैन मेराज साहब और
ایکس میئر اور موجودہ رکن بلدیہ ماجد صاحب، تمام اراکین بلدیہ اور مجلس کے ذمہ داروں کے ساتھ روز کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مقام پر نامپلی کے اسمبلی حلقے میں فوڈ کٹس کو دے رہے ہیں۔ اور ماجد حسین کی طرف سے جو ایمبولنس کا انتظام کیا گیا تھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اہم کام اس سے انجام دیا جا رہا ہے۔ کئی لوگوں کو جو دواخانے کو لے جانے میں مشکل ہو رہی ہے کیونکہ لاک ڈاؤن ہے، ایمبولنس آتی نہیں ہے، تو ماجد حسین کی جانب سے جو ایمبولنس کا انتظام کیا گیا تھا فوراً اس کی وجہ سے وہاں پر لوگوں کو پہنچایا جا رہا ہے۔ ہمارے تمام جماعت کے ذمہ دار نامپلی کے، اگر میں کسی کا نام نہیں لیا ہوں تو میں معذرت چاہتا ہوں، مگر آپ تمام کی خدمات کو میں سلام کرتا ہوں۔ اور کاروان اسمبلی حلقے میں کوثر محی الدین صاحب پہلے دن سے ان تمام اراکین بلدیہ کے ساتھ، ہمارے نصیر کے ساتھ اور پٹھان کے ساتھ، اور پھر ہمارے ذاکر باقری سبزی منڈی کے، انہوں نے بھی آگے بڑھ کر جناب کوثر محی الدین کے ساتھ حلقہ اسمبلی کاروان میں بہت سے فوڈ کٹ مستحق غریب عوام تک پہنچائے ہیں۔ الحمدللہ یہ کوششیں مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے کی جا رہی ہیں۔ اور آخر میں یہ بات میں کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ قائد مقننہ اکبر الدین اویسی صاحب کی جانب سے انہوں نے حلقہ اسمبلی چندرائن گٹا میں اب تک، بلکہ پورا انہوں نے فوڈ کٹ کا جو انتظام کیا ہے اپنی جانب سے، اکبر الدین اویسی نے قریب 5 کروڑ 10 لاکھ کی لاگت سے انہوں نے فوڈ کٹس تیار کیے ہیں۔ اور مجھے بھی جناب ان کے ذمہ داروں نے، ان کے ساتھیوں نے مجھے بتایا ہے کہ اب تک وہ سالار ملت ٹرسٹ کی جانب سے 70,000 فوڈ کٹ شہر حیدرآباد، سکندرآباد کے مختلف اسمبلی حلقہ جات میں بشمول ان کا اسمبلی حلقہ چندرائن گٹا میں وہ دے چکے ہیں۔ یہ فقید المثال خدمات ہیں ان کی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اس خدمات کو قبول کرے، اور ان کا ٹارگٹ یہ ہے کہ 1 لاکھ ابھی 30,000 اور کٹ وہ ماہ مبارک رمضان میں غریب اور مستحق عوام کو دینا چاہ رہے ہیں۔ اور یہاں پر بھی ایک اہم بات یہ ہے کہ اکبر الدین اویسی کی جانب سے یہ نہیں دیکھا جا رہا ہے کہ فوڈ کٹ کس کو ملنی چاہیے، کوئی مسلمان کو ملے یا ہندو کو ملے یا دلت کو ملے یا OBC بھائی کو ملے۔ مقصد یہ کی ہے کہ اس لاک ڈاؤن میں جو مرکزی حکومت کی جانب سے ان پلانڈ طریقے سے کیا گیا، کوئی موقع نہیں دیا گیا کسی کو سانس لینے کا، انتظامات کرنے کا ریاستی حکومتوں کو، ایسے مشکل وقت میں آج یہ آگے بڑھ کر جو خدمت انجام دے رہے ہیں، میں اکبر الدین اویسی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے ٹرسٹ کے، ان کے ذمہ داروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور میری اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان تمام کی خدمات کو قبول کرے، کیونکہ انسان کی زندگی میں یقیناً یہ برا وقت ہے ہم تمام کے لیے، بہت مشکل وقت ہے۔ اور جب تاریخ لکھی جائے گی تو مورخ لکھے گا کہ بھارت کی 70 سالہ آزاد تاریخ میں یہ سب سے برا وقت تھا غریبوں کے لیے۔ اتنا برا وقت کبھی غریبوں کے لیے نہیں آیا ہوگا، اور اس لیے آیا کہ اس میں ذمہ دار کسی حد تک، بوبل کے بہت حد تک مرکزی حکومت ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ان پلانڈ اور ان کانسٹیٹیوشنل لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ تکالیف برداشت کرنا پڑ رہا ہے، مگر الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے، مجلس کے MLAs کی جانب سے، وہ جہاں کہیں بھی ہوں، چاہے ہمارے MP اورنگ آباد کے ہوں امتیاز جلیل صاحب، ڈاکٹر غفار قادری ہوں، اور اورنگ آباد کا ہمارا بھائی ابتسام ہو، ناندیڑ میں ہمارے صدر ہیں، وہاں پر لالا ہیں، سید معین ہیں، ان تمام لوگ الحمدللہ، ہمارے فاروق شاہ صاحب جنہوں نے اس ماہ مبارک میں اپنے سگے بھائی کو کھویا کووڈ کی وجہ سے، میں اس کو بھی خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ مرحوم نے بہت خدمت انجام دی تھی، فاروق شاہ کے بھائی نے، کہ جب ایک حیدرآباد سے اور حیدرآباد کے لوگ جب راجستھان میں اجمیر میں خواجہ اجمیری درگاہ پر پھنس گئے تھے، وہ لوگ جب نکل کر بس ان کی دھولیا پہنچی تو مرحوم نے بڑی خدمت کی ان تمام حیدرآباد کے لوگوں کی، اور اس کے 1-2 ہفتے کے بعد اس غریب کی جان چلے گئی۔ اللہ اس کو مغفرت فرمائے، ہمارے فاروق شاہ کی اللہ خدمات کو قبول کرے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی کوشش مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے کی جا رہی ہے، ہمارے اراکین بلدیہ، صدر معتمدین کی جانب سے،
मेरे तमाम रफ़क़ा का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। यकीनन बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है और अगर किसी को हमारी तरफ से मदद नहीं पहुँची तो मैं माज़रत भी चाहता हूँ। यकीनन ये बहुत बड़ा काम है, ये आसान काम नहीं है, ये बहुत मुश्किल काम है, मगर हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं और हमको भी इस बात का अंदाज़ा है कि हमको भी खिदमत करने का बार बार मौका नहीं मिलने वाला है। आज अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस की जानिब से किया जा रहा है, मुख्तलिफ़ तंजीमों की जानिब से किया जा रहा है, मुख्तलिफ़ इनफरादी तौर पर लोग कर रहे हैं। मैं उन सब का शुक्रिया अदा कर रहा हूँ कि आपसे गुजारिश है कि तमाम एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करिए और पूरी कोशिश करिए कि सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखिए और अगर कोई किसी में सिम्टम्स हैं इस कोविड के तो कोई शर्माने की बात नहीं है, कोई मायूब बात नहीं है। आप अपने अस्पताल को या मजलिस के ज़िम्मेदारों को या महल्ले के ज़िम्मेदारों को बताइए। और मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि हम रमज़ान के आखिरी दहे में पहुंच चुके हैं, आखिरी 10 दिन का आगाज़ हो चुका है। अब इन तमाम से गुजारिश है कि कसरत से दुआ फरमाइए इन तमाम हज़रात के लिए जो आपकी खिदमत कर रहे हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला इनकी नीयतों में और इखलास पैदा करे, इनके जज्बे में इजाफ़ा फरमाए और इनको देखकर जिनके पास अल्लाह ने दौलत दी है, याद रखिए दौलत आपकी नहीं है, ये परवरदिगार की दी हुई है। कोशिश करिए उसको इस्तेमाल करिए और ज़कात निकालना है, ज़कात निकालिए, गरीब मुस्तहिक़ीन की मदद करिए। जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब की जानिब से रोज़ करीब 1500 या 2000 लोगों को खाना पका कर भी गरीब मुस्तहिक़ अफराद को दिया जा रहा है। तो ये हम तमाम को मिलकर काम करने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।